अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान परवेज इकबाल। आज 19 नवंबर और जुमरात का रोज़ है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं आप लोगों के लिए लेके आता हूं यूरोप भर से अहम खबरें। आज के इस खबरनामे में हम बात करेंगे यूरोपीय मुल्क फ्रांस में मुस्लिम तंजीमों को 15 दिन का अल्टीमेटम, जबकि मजीद सख्त कवानीन मुतारफ। स्पेन एक हफ्ते में रिकॉर्ड कोरोना हलाकतें, जबकि तारकिन वतन बहरान पर वजीर दाखिला से इस्तीफे का मुतालबा। बरतानिया आकर काम करने वाले तारकिन वतन की तादाद में कमी, जबकि बरतानिया और यूरोप के दरमियान तजारती मुज़ाकरात रोक दिए गए। यूनान ने कोरोना को रोकने के लिए बॉर्डर्स बंद करने का ऐलान किया, जबकि कौंसिल ऑफ यूरोप की कमेटी ने यूनान पर तारकिन वतन के हवाले से शदीद तनकीद की है। इटली में माफिया के अरकान के खिलाफ कार्रवाई, जबकि आज फिर मुल्क में रिकॉर्ड कोरोना हलाकतें। जबकि इसके अलावा हम बात करेंगे यूरोपीय कमीशन ने तमाम रुकन ममालिक से तारकिन वतन इस्लाहत मंसूबे पर मुत्फिक होने की अपील कर दी। ये सब कुछ हम आपको बताएंगे तफसील के साथ। हमारे वीडियो को शुरू से आखिर तक मुकम्मल देखें। अगर आप रहना चाहते हैं बाखबर यूरोप भर के हालात वाक़या से, तो हमारे पाकिस्तानी कम्युनिटी इन यूरोप के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। अगर आपको हमारी ये नशरियात पसंद आ रही हैं तो हमारे वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिएगा। आलमी अदारे सेहत यूरोप के दफ्तर के सरबराह का कहना है कि अगर यूरोपीय लोग 95% चेहरे का मास्क इस्तेमाल करते तो लॉकडाउन से बचा जा सकता था। उनका कहना था कि लॉकडाउन आखिरी रास्ता होना चाहिए, लेकिन जिन ममालिक में लॉकडाउन नाफिज है उन्हें लॉकडाउन पाबंदियां आहिस्ता आहिस्ता उठानी चाहिए। उनका बयान एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब गुज़िश्ता हफ्ते कोरोना की वजह से यूरोप में 29,000 से ज्यादा अमवात रिकॉर्ड हुई हैं। उधर जर्मनी बीमारियों को काबू करने वाले अदारे के सरबराह ने कहा है कि जर्मनी में कोरोना इन्फेक्शन की तादाद ज्यादा है, लेकिन मुल्क में जुज़वी तौर पर लॉकडाउन के मस्बत असरात सामने आ रहे हैं। उनका कहना था कि मुल्क में कोरोना के हवाले से सूरत हाल अब भी संगीन है। दूसरी तरफ गुज़िश्ता रोज हजारों अफराद ने कोरोना इकदामात कानून में तब्दीली के खिलाफ एहतजाज किया। बल्लन हकाम का कहना है कि मुजाहिरीन ने चेहरे का मास्क पहनने से इनकार कर दिया। पुलिस ने मुजाहिरीन का एहतजाज खत्म कराने के लिए वाटर कैनन का इस्तेमाल किया, जो जर्मन पार्लियामेंट के बाहर एहतजाज कर रहे थे। याद रहे कि इससे पहले इतलात आ रही थी कि जर्मन पार्लियामेंट ऐसी इस्लाहत के मंसूबे पर बहस कर रही है जिससे हुकूमत को वबाई अमराज के दौरान मजीद इख्तियारात हासिल होंगे। जर्मनी आज कोरोना के मजीद 22,000 से ज्यादा केस सामने आए हैं, जबकि मजीद 251 अफराद हलाक हुए हैं। अब बात करते हैं बरतानिया की। बरतानिया और यूरोपीय यूनियन के दरमियान तजारती मुज़ाकरात रुक गए हैं क्योंकि एक मेंबर में कोरोना की तस्दीक हुई है। उधर बरतानिया के वज़ीर आज़म ने अपने दफाई अखराजात के मंसूबे का दफा किया है और कहा है कि इस मंसूबे से 40,000 से ज्यादा मुलाजमतों की हिफाजत होगी। याद रहे कि दफाई बजट में 16.5 बिलियन का इजाफा किया गया है। बरतानिया अपनी फौज को जदीद बनाकर बहुत से लोगों की हिफाजत करना चाहता है। अब तारकिन वतन के हवाले से खबर शामिल करते हैं। बरतानिया की हुकूमत के नए अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता चंद महीनों में बहुत कम तारकिन वतन ने बरतानिया में काम करने के लिए दरखास्तें दी और बहुत कम लोग बरतानिया का वीज़ा हासिल करने में कामयाब हुए। हकाम का कहना है कि इसकी सबसे बड़ी वजह इमिग्रेशन के सख्त कवानीन, जबकि इसके अलावा कोरोना की वजह से सफरी पाबंदियां हैं। अब बात करते हैं फ्रांस की। फ्रांसीसी वजीर खजाना ने बुध के रोज सुपर मार्केटों और ऑनलाइन चीजें फरोख्त करने वालों से अपील की है कि वो 27 नवंबर को होने वाली ब्लैक फ्राइडे सेल शॉपिंग डे मुलतवी कर दें। दूसरी तरफ छोटी दुकानों के मालकान का कहना है कि वो अमेज़न जैसी बड़ी ऑनलाइन कंपनियों का मुकाबला नहीं कर सकते। फ्रांस में गुज़िश्ता रोज कोरोना के 28,000 से ज्यादा केस सामने आए हैं, जबकि मजीद 425 अफराद हलाक हुए हैं। जबकि हकाम का कहना है कि फ्रांस के अस्पतालों में मरीजों की तादाद मुसलसल कम हो रही है। अब बात करते हैं फ्रांस में आने वाले नए सख्त कवानीन की। फ्रांस के सदर ने तौहीन आमेज खाकों की इशाअत के बाद पैदा होने वाली कशीदगी के बाद मुल्क में नए इकदामात का ऐलान किया है।
انہوں نے فرانس کی مسلم تنظیموں کو ان اقدامات کی حمایت کے لیے 15 دن کا الٹیمیٹم دیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اسلام ایک مذہب ہے نہ کہ سیاسی تحریک، جبکہ مسلم گروپوں میں غیر ملکی مداخلت پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ فرانس میں مسلمانوں کے لیے سخت قوانین متعارف کرائے جا رہے ہیں، جن میں گھریلو تعلیم پر پابندی، مذہبی بنیادوں پر سرکاری عہدیداروں کو ڈرانے والے افراد کے لیے سخت سزائیں، قانون کے تحت ہر بچے کو شناختی نمبر دیا جائے گا جس کا استعمال اس چیز پر کیا جائے گا کہ بچہ اسکول جا رہا ہے یا نہیں۔ قانون کی خلاف ورزی کرنے والے والدین کو 6 ماہ کی قید کے ساتھ جرمانے کی سزائیں بھی دی جائیں گی۔ اب بات کرتے ہیں یونان کی۔ جمعرات کے روز جاری ہونے والی کونسل آف یورپ کی کمیٹی کی رپورٹ میں یونانی حکام پر زور دیا گیا ہے کہ وہ امیگریشن حراست کا اپنا طریقہ کار تبدیل کرے اور آزادی سے محروم تارکین وطن کے ساتھ وقار اور انسانیت والا سلوک کرے۔ یاد رہے کہ تارکین وطن کو انتہائی برے حالات میں قید رکھا جا رہا ہے۔ خراب روشنی، خستہ حال اور ٹوٹے ہوئے بیت الخلا، نہ کافی کھانا اور صفائی کا انتظام نہ ہونے کے برابر ہے۔ ادھر اطلاعات ہے کہ یونان کی حکومت نے البانیہ اور بلغاریہ کے ساتھ اپنے بارڈر جمعے کے روز سے بند کرنے کا اعلان کیا ہے، جبکہ یونان کے حکام کا کہنا ہے کہ کورونا پابندیوں کو ملک میں مزید سخت بنایا جا سکتا ہے۔ گزشتہ روز کورونا سے 60 افراد کی ہلاکت کی اطلاعات ہے۔ ادھر یونان کے حکام کا کہنا ہے کہ ہر ماہ 1 ملین لوگوں کو کورونا کی مفت ویکسین پلائی جائے گی۔ اب بات کرتے ہیں اٹلی میں مافیا کے خلاف کارروائی کی۔ اٹلی کی پولیس نے جمعرات کے روز خطے کی طاقتور مافیا کے خلاف کارروائی کی ہے، جس میں کالابریا کی علاقائی کونسل کے سربراہ سمیت 19 افراد کو حراست میں لیا گیا ہے۔ ان افراد پر پتہ لینے اور غیر قانونی پناہ کے الزامات لگائے گئے ہیں۔ ادھر آج اٹلی میں کورونا کے ریکارڈ 40,000 سے زائد کیس سامنے آئے ہیں، جبکہ پہلی بار اٹلی میں کورونا سے 753 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ اب تارکین وطن کے حوالے سے ایک اہم خبر شامل کرتے ہیں۔ یورپی کمیشن کی صدر ارسولا وان نے جمعرات کے روز رکن ممالک سے کہا ہے کہ وہ مہاجرین اور پناہ کے متلاشیوں کے انتظام کے لیے یورپی یونین کے نظام پر نظر ثانی کے نئے منصوبے پر متفق ہو جائیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اس کا مقصد تارکین وطن کے بحران سے متاثرہ ممالک، جن میں اٹلی اور اسپین شامل ہیں، ان کی مدد کرنا ہے۔ اب بات کرتے ہیں اسپین کی۔ یورپی ملک اسپین میں ایک ہفتے میں ہلاکتوں کا نیا ریکارڈ قائم ہوا ہے۔ بدھ کے روز 350 افراد کورونا کی وجہ سے ہلاک ہوئے ہیں، جس کے بعد گزشتہ ہفتے میں ہلاک ہونے والے افراد کی تعداد 1346 ہو گئی ہے۔ یاد رہے کہ اسپین میں کورونا معاملات میں کمی آ رہی ہے، جبکہ ہلاکتیں مسلسل بڑھ رہی ہیں۔ دوسری طرف آج اسپین کے حکام نے چہرے کے ماسک کی نئی قیمت جو ہے وہ 62 سینٹ مقرر کی ہے۔ اس پر ٹیکس کو کم کر دیا گیا ہے۔ ادھر دارالحکومت میڈرڈ کے حکام اس منصوبے پر کام کر رہے ہیں، جس کے ذریعے فارمیسیوں پر لوگوں کو کورونا کے فری ٹیسٹ کی سہولت دی جائے گی۔ ادھر کاتالونیا کے حکام کا کہنا ہے کہ سوموار سے بار ریسٹورنٹ کھول جائیں گے، لیکن بار ریسٹورنٹ کے اندر صرف 30% لوگوں کی گنجائش ہوگی اور انہیں رات 9:30 پر بند کرنا لازمی ہوگا، کیونکہ کاتالونیا میں رات 10 بجے کا کرفیو جاری رہے گا۔ یاد رہے کہ کاتالونیا کی حکومت 4 مرحلوں میں کورونا پابندیوں کو ختم کرے گی۔ اب بات کرتے ہیں اسپین میں تارکین وطن کے بحران کی۔ اسپین کے وزیر داخلہ پر دباؤ بڑھ رہا ہے کہ وہ تارکین وطن کے بحران کی وجہ سے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیں۔ اس سال 16,760 تارکین وطن اب تک اسپین کے جزیرے کناریہ میں پہنچنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ یاد رہے کہ گزشتہ روز پولیس نے کارروائی کی تھی، تارکین وطن سے کیمپ خالی کرا لیا تھا، جس کے بعد حکومت پر شدید تنقید کی جا رہی ہے کہ اس نے بہت سے تارکین وطن کو کھانے پینے کے بغیر چھوڑ دیا، جبکہ وزیر داخلہ نے استعفیٰ دینے سے انکار کر دیا ہے اور کہا ہے کہ وہ گزشتہ روز پیش آنے والے واقعے کی تحقیقات کا حکم دیں گے۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ نشریات پسند آئی ہوں گی۔ اگر آپ کو ہماری یہ نشریات پسند آئے تو ہمارے ویڈیو کو لائک اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ اپنے میزبان پرویز اقبال کو اجازت دیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔